अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम पढ़ेंगे यूनिट 5 जिसका नाम है ह्यूमनिज़्म, और इसमें जो रीडिंग टेक्स्ट हम पढ़ने जा रहे हैं वो है व्हाट शेप्ड ईथीज़ लाइफ। इस यूनिट में जो आज हम पढ़ने लगे हैं इसमें हम पढ़ेंगे अब्दुल सत्तार ईथी के बारे में कि उन्होंने अपनी लाइफ कैसे गुजारी, अपनी पूरी ज़िंदगी में जो जो काम ईथी ने किए फलाह व बहबूद के, इस चैप्टर में उसका भी ज़िक्र है। और फिर एंड पे हम ये पढ़ेंगे कि उन्होंने अपनी ऑर्गेनाइजेशन को इतना वसी कर लिया कि ये वर्ल्ड वाइड भी काम कर रही है। तो चलें शुरू करते हैं। अब्दुल सत्तार ईथी, द एंजल ऑफ मर्सी एज पीपल कॉल्ड हिम। अब्दुल सत्तार ईथी, जिन्हें लोग फरिश्ता रहमत कहते हैं, started his humanitarian work in 1951 by establishing a very small dispensary in मीठादर, कराची, पाकिस्तान। उन्होंने फलाह व बहबूद का काम पाकिस्तान के शहर कराची के इलाके मीठादर से एक छोटी सी डिस्पेंसरी कायम करके शुरू किया। From his humble beginning, he single-handedly went on to create Pakistan's largest charitable organization based entirely on private donations। अब्दुल सत्तार ईथी की इस छोटी सी काविश से उन्होंने अकेले मुसलसल जिद्दोजहद करके दुनिया की सबसे बड़ी एम्बुलेंस सर्विस कायम कर दी जो लोगों के चंदे से चलती है। Today, the Ethie Foundation employs more than 7,000 people, both paid and voluntary workers, to manage its huge network। आज ईथी फाउंडेशन में मुलाजमीन और रज़ाकारों समेत 7,000 से ज़्यादा अफराद काम करते हैं जो इसका इंतज़ाम संभाले हुए हैं। यहाँ पे हमने एक लफ्ज़ पढ़ा है वॉलंटरी, जिसका मतलब है रज़ाकाराना, यानी ऐसे वो लोग जो बग़ैर किसी मुआवजे के अपनी खिदमात को सरअंजाम दें, उन्हें वॉलंटियर कहा जाता है। और पेड वो लोग होंगे जो अपनी खिदमात का मुआवजा लेते हैं। ह्यूज नेटवर्क, ह्यूज मीन बड़ा, नेटवर्क एक बड़ा नेटवर्क। इन पाकिस्तान इट ऑपरेट्स अबाउट 1,500 ambulances that offer a 24 service from more than 350 ईथी सेंटर्स। पाकिस्तान में 350 ईथी सेंटर से तकरीबन 1500 एम्बुलेंसेस 24 घंटे अपनी खदमात सरअंजाम दे रही हैं। एडिशनली, इसके अलावा देयर आर मोर देन 17 ईथी होम्स, 17 मज़ीद ईथी होम हैं, एंड 330 वेलफेयर सेंटर्स अक्रॉस पाकिस्तान, और पूरे पाकिस्तान में 330 वेलफेयर सेंटर हैं। They provide shelter for an estimated 85,000 peoples, including senior citizen, special children, needy children, infants and babies। ये जो ईथी सेंटर्स हैं जो पूरे पाकिस्तान में फैले हुए हैं, यहाँ पर एक अंदाजे के मुताबिक 85,000 लोगों को रखा गया है, और इन लोगों में सीनियर सिटीज़न, स्पेशल चिल्ड्रन, ज़रूरतमंद बच्चे, शीरख्वार बच्चे और छोटे बच्चे शामिल हैं। एंड दे ऑपरेट फूड किचन्स, क्लिनिक्स एंड रिहेबिलिटेशन सेंटर्स फॉर ड्रग एडिक्ट्स एंड द मेंटली इल। इसके अलावा ये जो ईथी फाउंडेशन है ये फूड किचन चलाती हैं, यानी लंगर खाने, और क्लिनिक्स और हॉस्पिटल्स, और नशा के आदी अफराद के लिए भी क्लिनिक्स कायम हैं जहाँ पर नशा के आदी अफराद का इलाज किया जाता है। इवन एनिमल्स हैव बीन प्रोवाइडेड अ होम इन एन शेल्टर, एनिमल शेल्टर, यहाँ तक कि जानवरों के लिए भी शेल्टर होम बनाए गए हैं। ईथी वॉज बोर्न इन अर्ली 1928 इन बांटवा, गुजरात, ब्रिटिश इंडिया। अब्दुल सत्तार ईथी 1928 में बरतानवी हुकूमत के मुत्तहदा हिंदुस्तान के ज़िला गुजरात के इलाके बांटवा में पैदा हुए। His father, Haji Abdul Shakur, worked as a dry fruit commission agent in Bombay।
آپ کے والد حاجی عبدالشکور بمبئی میں کمیشن ایجنٹ کے طور پہ کام کرتے تھے۔ سنس ہز فادر واز موسٹلی اوے فرام ہوم، چونکہ آپ کے والد زیادہ تر گھر سے دور رہا کرتے تھے، اس لیے ہی واز مینلی براٹ اپ بائی ہز مدر۔ چونکہ آپ کے والد زیادہ تر گھر سے باہر رہا کرتے تھے، گھر سے دور رہا کرتے تھے، تو اس لیے ایدھی کی تربیت ان کی والدہ نے کی۔ ہو اکارڈنگ ٹو ایدھی، اور عبدالستار ایدھی کا کہنا ہے، ہیڈ اے گریٹ انفلوئنس آن ہز لائف، کہ ایدھی کی شخصیت پر ان کی والدہ کا اثر زیادہ تھا۔ بٹ ادر ممبرز آف ہز فیملی آلسو کنٹریبیوٹیڈ ان شیپنگ ہز لائف انکلوڈنگ ہز فادر اینڈ گرینڈ فادر، لیکن اس کے علاوہ فیملی کے دوسرے افراد کا بھی ایدھی کی شخصیت کی تعمیر میں کافی دخل ہے، جن میں ان کے والد اور دادا شامل ہیں۔ He used to fondly recall that his grandfather, Haji Rahmatullah, was a simple, content and patient person. یہاں پر ایدھی اپنے یادداشت کو دہراتے ہوئے کہتے ہیں کہ ان کے دادا حاجی رحمت اللہ بہت قناعت پسند اور صابر شخصیت تھے۔ Who did not believe in surplus، جو دولت کو جمع کرنے پر یقین نہیں رکھتے تھے۔ یہ ایدھی کس کی بات کر رہے ہیں؟ اپنے دادا کی۔ ایدھی اپنی میموری کو ریکالز کرتے ہوئے، یعنی اپنی پرانی باتوں کو، اپنے والدین کی، فیملی کے لوگوں کی پرانی باتوں کو یاد کرتے ہوئے یہ بتا رہے ہیں کہ جو ان کے دادا تھے وہ بہت قناعت پسند، صابر شخص تھے، اور وہ دولت کو جمع کرنے پر یقین نہیں رکھتے تھے، یعنی انہیں پسند نہیں تھا کہ دولت کو جمع کیا جائے۔ اینڈ ایون ڈس اپرووڈ آف ہیونگ ایکسٹرا فوڈ ایٹ ہوم، یہاں تک کہ گھر میں بھی اگر کھانے کی چیز بچ جاتی تو وہ اس کو بھی ناپسند کرتے تھے۔ یہ کس کی بات کر رہے ہیں؟ ایدھی اپنے دادا کی بات کر رہے ہیں۔ مور اوور ہی ہیڈ اے ریپوٹیشن ان دا کمیونٹی، ان کا معاشرے میں ایک معاشرے میں ایک باعزت مقام حاصل تھا۔ کس کو؟ ایدھی کے دادا کو۔ ایدھی اپنے دادا کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ وہ ایک قناعت پسند انسان تھے، زیادہ دولت جمع کرنے پر یقین نہیں رکھتے تھے، یہاں تک کہ گھر میں بھی کوئی چیز بچ جاتی کھانے کی تو اس کو بھی ناپسند کرتے تھے، اور ان کے دادا کو معاشرے میں ایک باعزت مقام حاصل تھا، اور وہ مشہور تھے اپنے علاقے میں، اپنے کمیونٹی میں، کہ وہ لوگوں کے درمیان جھگڑے کا فیصلہ کیا کرتے تھے۔ یعنی کس وجہ سے مشہور تھے؟ لوگوں کے درمیان کانفلکٹ کو ریزالو کرواتے تھے۔ آج ہم نے 2 پیراگراف پڑھے ہیں، باقی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔